दुनिया की दूसरी कौमों और मुसलमानों के दरमियान खुशी मनाने का भी एक तरीका है और गम मनाने का भी एक तरीका है। ईद के दिन बहुत सारी वो चीज़ें जो और दिनों नहीं की जाती, इस्लाम ने ईद के दिन उसकी छूट दी है, इजाज़त दी है। जैसे मिसाल के तौर पर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशी गुलामों को मदीने मुनव्वरा के अंदर खेल करते हुए, करतब दिखाते हुए उनको इजाज़त अता फरमाई है कि तुम ये कर सकते हो। किसी ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, ये हबशी करतब दिखा रहे हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, चुप रहो, आज ईद का दिन है। कोई दफ बजा करके खुशियों के गीत गा रहा था। किसी ने शिकायत की, या रसूल अल्लाह, ये बच्चे दफ बजा रहे हैं और खुशियों के गीत गा रहे हैं। हुज़ूर फरमाते हैं, इन्हें खुशियों का इजहार करने दो, क्योंकि ये हमारी ईद है। यानी ईद के दिन इजहार खुशी के कुछ तरीके बताए गए हैं। दस्तरखान को वसी करना, इसी तरीके से हमें देखकर किसी को महसूस हो कि आज हम बहुत खुश हैं, आज हम बहुत खुश हैं। आप देखें, महीने भर रोजे रखे, लेकिन इस्लाम कहता है कि ईद के दिन रोजा नहीं रखना। अगर ईद के दिन रोजा रखेंगे तो आपको सवाब मिलने की बजाय गुनाह मिलेगा। और दिनों भूखा रहना इबादत है, आज खाना इबादत है। और दिनों प्यासा रहना इबादत है, आज पीना इबादत है। आप तवज्जो करें कि अल्लाह तबारक व ताला ने आज के दिन छूट अता की है, आज के दिन को खुशियों का दिन करार दिया है। लेकिन खुशी में कोई अपनी हद को पार न करे। इस्लाम ने हर चीज एतदाल से अता की है। एक ईद है हमारी, आज उस ईद के मुतालिक बहुत मुख्तसर, ताकि हमें वक्त पर नमाज भी शुरू करना है, बहुत मुख्तसर अर्ज करूं कि नबवी ईद क्या है। मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरीके से ईद मनाई। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्तिताअत के मुताबिक कीमती कपड़ा पहना जाए। यानी ऐसा न हो कि आपकी इस्तिताअत है, बहुत अच्छा कपड़ा आप पहन सकते हैं, उसके बावजूद भी आप जो है वो यूं ही फटे पुराने और धुले हुए कपड़े पहन कर आ जाए। नहीं, अगर अल्लाह ने नवाजा है तो आप जो है वो अच्छे कपड़े पहने, नए कपड़े पहने। नए मयसर ना हो तब धुले हुए पहने, लेकिन कपड़े अच्छे पहने, इसलिए कि ईद का दिन है, आज ईद का दिन है। अल्लाह अपनी दी हुई नेमत को तुम्हारे वजूद पर देखना चाहता है। लेकिन माअज़ल्लाह अब ईद मुसलमानों की ऐसी होती जा रही है कि दूसरों के मजहबी त्योहारों में और मुसलमानों की ईद में अब कोई बहुत ज्यादा फर्क नजर नहीं आता। हम ईद के दिन सिर्फ एक काम करते हैं जो सुन्नत है, जिसे दुगाना कहते हैं, नमाज ईद कहते हैं। और जैसे ही ईदगाह को हम पार करते हैं, फिर हम अपनी हदों को तोड़ देते हैं। अगर हमारे सरों पर टोपी ना हो, हमारे चेहरों पे दाढ़ियां ना हो, तो कोई महसूस भी ना करे कि ये मुसलमान है या नहीं। आपसे मैं पूछना चाहता हूं, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जिस कौम ने महीने भर तक के रोजे रखे, जिस कौम ने महीने भर तक के तरावी पढ़ी, जिस कौम ने महीने भर तक के रब की बारगाह में आंसुओं की सौगात पेश की, अगर फिर उसी कौम से ईद के बाद सिनेमा घर पुर हो जाएं, तो फिर रोजे किस चीज का नाम है? रोजा तो नाम है लअल्लकुम तत्तकून। रोजे इसलिए तुम पे फर्ज किए ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। लिबास भी वजूद पर इस्लामी नहीं, सर भी अब लोग बनाते हैं और हजामत भी करवाते हैं, तो इस्लामी तर्ज के मुताबिक नहीं। पता नहीं हमारे जवानों को क्या हो गया, इस्लाम की दी हुई नेमतों को अब वो अपने लिए काफी नहीं समझ रहे। इल्ला माशाअल्लाह हर चीज नहीं लाना चाहते हैं। सर का खत बनाने का अंदाज भी, जिसे आप हजामत कहते हैं या कटिंग कहते हैं, वो भी माज़अल्लाह गैरों की तरह। और फिर सिर्फ गैरों की तरह नहीं, बल्कि ऐसे अंदाज से उसको इख्तियार करते हैं कि जिसकी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1450 साल पहले मुज़म्मत फरमाई थी।
ईद के लिए खुसूसी कटिंग करवाई जा रही है। वो कटिंग कैसी है? कुछ बाल बहुत बड़े हैं, कुछ बाल बहुत छोटे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया आज से 1450 साल पहले कि कुछ लोग अपने सर के बाल बुख्ती ऊंटों की तरह रखेंगे, अल्लाह ने उन पे जन्नत की खुशबू को भी हराम कर दिया है। आज के नौजवान लड़के खुसूसी तौर पर इस तरीके की हजामत का एहतमाम कर रहे हैं। उनको देखो, बदन पर बाज़ाब्ता तौर पर जो है बेल बूटे बनवाए जा रहे हैं। कब? मुसलमानों की ईद है, और चूंकि अब बदन पर बेल बूटे होंगे तो उसको बताने के लिए जिस्म को नंगा रखना यानी छोटे कपड़े पहनना बहुत जरूरी होगा, तभी तो बेल बूटे नजर आएंगे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, याद रखना ये मगरबी तहजीब, ये मगरबी कल्चर, ये गुनाहों का माहौल तुम्हारे लिए नुकसानदाह है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे कपड़े पहनने को सुन्नत करार दिया है। इसका फायदा क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माओ से ज्यादा मेहरबान, बाप से ज्यादा मेहरबान। अरे करोड़ों माएं बफर्ज मुहाल अगर किसी एक बच्चे की हो तो करोड़ों माएं मिल करके अपने बच्चे से जितना प्यार नहीं कर सकती उससे ज्यादा मुस्तफा जाने रहमत ने अपनी उम्मत से प्यार किया है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका हमें बताया है उसमें हमारा फायदा है। आप अंदाजा करें, अगर आप शॉर्ट कपड़े पहनते हैं जिससे बाजू भी नजर आते हैं, जिससे जो है वो आपके जिस्म के आज़ा नजर आते हैं, उसका नुकसान क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरी उम्मत में कसरत के साथ अगर मौत होगी तो वो नजर की वजह से होगी। आका फरमाते नजर बद हक है, यानी किसी को नजर लग जाना हक है। जादू उतना नुकसान नहीं पहुंचाता जितना बद नजर नुकसान पहुंचाती है। फरमाया गया कि जो नजर बद है वो जानवर को लगे तो जानवर हांडी में चला जाता है, पत्थर को लगे तो पत्थर टूट जाता है, और इंसान को लगे तो इंसान कब्र में चला जाता है। अब ये जो तुम शॉर्ट कपड़े पहनकर जिस्म पे बेल बूटे बना रहे हो, यानी लोगों की नजर तुम पर पड़े। लिबास तो इसलिए था कि लोगों की नजर तुम्हारे वजूद पर मुकम्मल न पड़े, लिबास उसको रोक ले, लिबास तुम्हारे वजूद की हिफाजत करे। लेकिन अब तुमने चूंकि अपने पूरे वजूद को नंगा कर दिया, शॉर्ट से शॉर्ट कपड़े पहन रहे हो, तो लोगों की नजरें तुम पर जमेगी और नजरें बद लगेगी। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं मेरी उम्मत में कसरत से मौत नजर बद की वजह से होगी। नुकसान किसका हुआ? आप अपनी जान से जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, आप नहीं देखते, अरे अभी तो बैठा था अभी मर गया। किस वजह से? नजर बद की वजह से। आपने नजर बद को क्या समझा? जादू करने वाला जब किसी पे जादू करता है तो उसकी सलाहियत पर मुनहसिर होता है, या तो जादू असर करेगा या तो नहीं करेगा। अगर वो जादू करने वाला पावरफुल ना हो, मुकम्मल ना हो, तो उसका किया हुआ जादू असर नहीं करेगा। लेकिन नजर बद का हाल ये है, अगर टिकटिकी बांधे हुए किसी को गौर से देख लिया, ना सुभान अल्लाह का, ना माशा अल्लाह का, ना निगाहों में अकीदत है, तो फिर वो नजर बद उस पर असर कर जाएगी और उस पर बीमारियां भी हो सकती है, फिर वो पता नहीं कब्र तक भी ले जा सकती है। तो बताएं, मगरबी तहजीब तो तुम्हें कब्र तक पहुंचाने पर तुली हुई है, और आप हैं कि उसी तरफ जा रहे हैं। और अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने पूरा लिबास पहनने का हुक्म दिया, पूरे लिबास की तरफ आओ। ईद को तमाशा मत बनाओ, ईद को गैरों के त्योहार के मुशाबे मत बनाओ। अगर सर के बाल कटाओ तो इस्लाम के मुताबिक कटाओ, ऐसे नहीं कि हुजूर ने फरमाया कि बुख्ती ऊंटों की तरह जो है वो बाल कटाए जाएंगे और उन लोगों पर जन्नत की खुशबू भी हराम होगी। आजकल के लड़के, बल्कि जहां पर औरतें और बच्चे मुसलमानों के सिग्नलों पर भीख मांग रहे हैं, उस कौम के जवान सिर्फ कटिंग बनाने के लिए 500 और 1000 रुपया दे रहे हैं। जब बताएं सिर्फ बाल कटाने का इतना जो कौम देगी, फिर वो कौम तरक्की कैसे करेगी? आज हम सीरिया, यमन, इराक, बैतुल मुकद्दस का रोना रोते हैं। बैतुल मुकद्दस तो हमारे हर मुसलमान के लिए अकीदत का मरकज है, लेकिन रमजानुल मुबारक में बैतुल मुकद्दस की तरावी टीवी पे नश्र हो रही थी। देखने वालों ने देखा, आपने भी देखा होगा, हमने भी सुना कि
بیت المقدس کی, مسجد اقصی کی, جس مسجد اقصی کے لیے ہر مسلمان دعا کر رہا ہے, جس مسجد اقصی کے لیے ہر مسلمان بے چین اور بے قرار ہونا بھی چاہیے, ہمارا قبلہ اول ہے. لیکن جب مسجد اقصی کی تراویح نشر ہو رہی تھی ٹی وی پر, تو دیکھا گیا کہ امام کے پیچھے جتنے کھڑے ہیں 95% لوگ ہیں, نہ ان کے چہرے پہ داڑھی ہے, نہ ان کے سروں پہ ٹوپیاں ہیں. ہمیں ان سے ہمدردی ہے, اللہ ان کی حفاظت کرے. ان کے ہاتھوں میں پتھر ہے, ہم ان کے ہاتھوں کے پتھر دیکھ کر متاثر ہیں, دعا گو بھی ہیں کہ وہ پتھروں سے لڑ رہے ہیں, بندوقوں کا جواب پتھروں سے دے رہے ہیں, ہتھیاروں کا جواب پتھروں سے دے رہے ہیں, لیکن ان کو فتح و نصرت نہیں ملتی. کیوں نہیں ملتی؟ ان کے ہاتھوں میں پتھر تو ہے مگر دامن شریعت نہیں ہے. خدا کی عزت کی قسم, جن دن ان کے ہاتھوں میں شریعت کا دامن آ جائے گا, خدا ان کے اندر اتنی قوت پیدا کر دے گا کہ باطل قوتیں ان کے قدموں میں سرنگو ہونے پہ مجبور ہو جائے گی. جو ٹوپی نہ پہن سکے, انقلاب پتھروں سے تھوڑی آتا ہے. انقلاب تو مصطفیٰ جان رحمت کی شریعت پر عمل کرنے سے آتا. اور ہندوستان کے مسلمانوں کو بھی آگاہ ہونا چاہیے, اگر آپ بھی اور ہم بھی دین کے قریب نہ آئے تو اللہ نہ کرے, ہزار بار نہ کرے کہ وہ دن ہم پر نہ آ جائے. جو ان کو آئے نا, اس سے بدترین دن ہندوستانی مسلمانوں کے لیے آ سکتے ہیں اگر ہم دین کے قریب نہ آئے. یہی روش رہی. عید کے بعد زنا کے اڈوں پہ جانے کا پلان, عید کے بعد سنیما گھروں کو آباد کرنے کا پلان, عید کے بعد عیاشیوں کے اڈوں کو آباد کرنے کا پلان, عید غیر مسلموں کی طرح, کافروں کی طرح منانے کا انداز, فضول خرچی, عیاشی, جوے, عید کی چھٹیوں کے اندر یہ ساری گندگی کرنے کا پلان اگر یہی رہا تو یاد رکھنا, میرا رب فرماتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم, کہ اللہ کسی قوم سے اس وقت تک نعمت نہیں چھینتا جب تک کہ وہ قوم خود ایسے حالات پیدا نہ کرے. بس اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے دو باتیں عرض کرتا ہوں. عید پر خرچ کرنے سے پہلے کہاں خرچ کر رہے ہو تھوڑا سا سوچ لینا, کیونکہ اللہ فرماتا ہے ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, ہم تم سے ہر نعمت کے بارے میں سوال کریں گے. اور اللہ کو جواب دینا کوئی آسان کام نہیں ہے. ایک بزرگ کو ایک بادشاہ نے دعوت دی, اور دعوت دینے کے بعد کہا حضرت آپ نے میرے دربار میں تشریف لانا ہے. فرمایا کہ ہم فقیر لوگ ہیں, ہمیں دربار کی دعوت سے کیا تعلق. فقیروں کا مزاج بڑا اونچا ہوتا ہے. یہ فقیر وہ نہیں جو بھیک مانگتے پھرتے ہیں, یہ بھکاری لوگ ہیں. فقیر اس کو کہتے ہیں جس کا تعلق, دل کا تعلق خدا سے جڑ جاتا ہے, اس کو فقیر کہتے ہیں. جس کی فقر اور فاقے کی طرف اشارہ کرتی ہے, جس کی قاف قناعت کی طرف اشارہ کرتی ہے, جس کی یا یاد الہی میں ڈوب جانے کی طرف اشارہ کرتی ہے, اور جس کی راہ رب تبارک و تعالیٰ کی ذات میں فنا ہونے کی طرف اشارہ کرتی ہے, یہ ہے فقیر. اور بھیک منگوں کی بات نہیں کرتا. تو ایک مرد درویش کے پاس, فقیر کے پاس کہنے لگے کہ آپ تشریف لائیں. کہا میں درباروں سے کیا کام. اصل فقیروں کی شان یہی ہے کہ ان کے دربار میں امیر آتے ہیں, وہ بادشاہوں کے دربار میں نظر نہیں آتے. کہا کہ میں نے نہیں آنا. کہا کہ حضرت کرم ہوگا آپ تشریف لائیں. کہا ٹھیک ہے, اگر آئیں گے تو 3 شرطیں ہیں. اگر 3 شرطیں مان لو تب آئیں گے. پہلی شرط یہ ہے کہ جہاں جی میں آئے گا وہاں بیٹھیں گے, جہاں جی چاہے گا وہاں بیٹھیں. جو جی میں آئے گا وہ کھائیں گے, اور جو کہیں گے وہ ماننا پڑے گا. 3 شرطیں منظور ہے تو آتے ہیں, ورنہ نہیں. کہا ٹھیک ہے, اگر بہت چھوٹی سی شرط ہے بظاہر کہ جہاں چاہیں گے بیٹھیں گے, ظاہر سی بات ہے کوئی کرسی چھوڑ کر کے کس نے بیٹھنا کہاں ہے. بریانی مرغ مسلم چھوڑ کر اور دسترخوان کی غذائیں چھوڑ کے کسی نے کھانا کیا ہے. اور پھر بات ہی کون سی ایسی ہوگی, زیادہ سے زیادہ یہی کہیں گے کہ کچھ نذرانہ دے دو. دیکھو انسان کی سوچ اس کی اپنی اندر کی طبیعت کا اظہار کرتی. جیسا انسان ہوتا ہے ویسے اس کی سوچ ہوتی. انسان کی اوقات, اس کی حیثیت, اگر اس کی عظمت یا اس کی ذلت پتہ کرنا ہو تو اس کی سوچ دیکھو. اور سوچ کا پتہ اس کی زبان سے چلتا ہے. زبان
ایک ایسی چیز ہے کہ اندر کے مشکیزے کے اندر جو ہے باہر وہی نکلے گا. ٹھیک ہے 3 باتیں مان لیتے ہیں، لیکن جن کے رتبے ہیں سوا، ان کو سوا مشکل ہے. جن کو یار کا پتہ مل جاتا ہے پھر ان کی زندگی الگ ہو جاتی ہے. دراصل ہم نے ابھی تو یار سے یاری کی ہی نہیں ہے. جس کو یار کی لذتیں مل جائے، اس کے قرب کی لذتیں مل جائیں، پھر اس کے لیے زمین اور چٹائی میں کوئی فرق نہیں رہتا، پھر اس کے لیے تخت اور تختے میں کوئی فرق نہیں رہتا. اس لیے کہ جس کو یار جو مل جائے، اس کا قرب جس کو مل جائے، اللہ کرے وہ لذت ہمیں نصیب ہو. تشریف لائے تو پہلے سے لوگ آ کر بیٹھے تو کہ بادشاہ کی دعوت جو تھی، بادشاہ کی دعوت تھی، لوگ پہلے سے آ کر کے بیٹھے تھے اور کرسیاں بھر چکی تھی. آپ تشریف لائے اور جہاں لوگوں نے، بڑے بڑے علماء، زعماء، وزراء، عمراء نے جہاں چپل اتارے تھے، وہیں پر اپنے نفس کو ذلیل کرنے کے لیے بیٹھ گئے. شیطان سے خطرناک ہے نفس. شیطان جتنا نقصان پہنچاتا ہے اس سے زیادہ نفس نقصان پہنچاتا ہے. اللہ نفس کی شرارت سے محفوظ رکھے. اور رمضان شریف نفس کو کچلنے کے لیے آتا ہے، کیونکہ شیطان تو قید ہو چکا رہتا ہے نا، پھر نفس کو کچلنے کے لیے. اور جب نفس کچل جائے تو پھر خدا کے جلوے نظر آتے ہیں، مشاہدہ حق نصیب ہوتا ہے نفس کو کچلنے کے بعد. ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا نا، اے اللہ تو مجھے اپنا بنا لے، تو مجھے اپنا بنا لے، تو مجھے اپنا بنا لے. کیا کرنا پڑے گا اس کے لیے؟ تو اللہ نے فرمایا یہ مجھے اور تو یہ ختم کر دے. جب تیرے اندر میں ہی نہ رہے گا تو پھر میں ہی میں رہوں گا نا، اور میں تو مجھے سے ہے تجھے نہیں. آپ غور کریں، یہ نفس جب تک کہ نفس رہے گا خدا کا کی معرفت نصیب نہیں ہو سکتی. اور بیٹھ گئے جوتوں کے پاس. لوگ دوڑے آئے، حضور کیا کر رہے ہیں، تشریف لے چلیں. میں نے تو پہلے ہی کہا تھا جہاں چاہیں گے بیٹھیں گے، اس لیے اب یہاں بیٹھنے تھے، اگر آپ مجبور کریں گے تو ہم چلے جائیں گے. دیکھو اللہ والوں کی سوچ. ہمیں کوئی اچھی جگہ نہ دے تو ہم ناراض ہو جاتے ہیں، اور وہاں حال کیا ہے. بیٹھ گئے. پھر اس کے بعد کہا حضرت یہاں تو دسترخوان نہیں لگ سکتا، تو آپ کھانے کے لیے اندر آ جائیں. کہا ہم دسترخوان کے لیے آئے بھی نہیں ہیں. اپنی جھولی سے سوکھے ٹکڑے نکالے اور شوق سے چبانا شروع کر دی. بس یہی بات ہے مسلمانوں، لذیذ سے لذیذ غذا کی لذت صرف حلق تک ہے. حلق کے نیچے جب لقمہ جاتا ہے تو سوکھی روٹی اور لذیذ غذا دونوں ایک ہی ہو جاتی. صرف 2 سیکنڈ کی لذت کے لیے مسلمان حرام میں ڈوب گیا ہے، حلال و حرام کی تمیز ختم کر چکا ہے، اللہ کا خوف دل سے نکل چکا ہے. تو لقمہ لوگ ڈال رہے تھے مرگن غذائیں، لذیذ غذائیں، اور وہ سوکھی روٹی اٹھا کر کے چبا رہے تھے. جب چبا لیا اور کھا لیا پھر اٹھ کر کے اندر آئے. جب سب کھا چکے کہنے لگے اب ذرا چولہا جلاؤ، اس پہ توا رکھو. کہنے کے مطابق چولہا جلایا گیا، توا رکھ دیا گیا. جب توا آگ سے بالکل تپ کر لال ہو گیا تو وہ بزرگ اس لال آگ کے توے پہ کھڑے ہو گئے اور آسمان کی طرف رک کر کے کہنے لگے اللہ میں نے حرام نہیں بلکہ حلال کھایا ہے. میں حرام کی قالین پر نہیں بلکہ تیری حلال زمین پہ بیٹھا ہوں. اور اس کے بعد پھر نیچے اترے تو ان کو کچھ نہیں ہوا. پھر آپ نے ان لوگوں سے کہا بادشاہ کی کرسی پہ بیٹھنے والوں اور اس کے دسترخوان پہ کھانے والوں، ذرا اب تم بھی توے پر آ کر کھڑے ہو جاؤ اور آج کے کھانے کا حساب دے دو. حساب دو آج کے کھانے کا، تم نے کیا کھایا ہے. تو وہ کہنے لگے حضرت آپ اللہ کے ولی ہیں، آپ کو کوئی نقصان نہیں ہو سکتا اس توے سے. ہم لوگ ولی نہیں ہیں، ہم اس پہ کھڑے نہیں رہ سکتے. تو آپ نے فرمایا نادانو، جب تم آج دنیا کی آگ کے توے پر جو تپ چکا ہے آگ کی حرارت کی وجہ سے، اس پہ کھڑے ہو کر ایک وقت کے کھانے کا حساب اللہ کو نہیں دے سکتے، تو قیامت کے دن تو آگ کا توا نہیں ہوگا بلکہ زمین کو ہی آگ بنا دیا جائے گا. اور پھر اس زمین پر جو آگ اگل رہی ہوگی، ایک وقت کا کھانا نہیں بلکہ پوری زندگی کا حساب دینا ہوگا. اس وقت تم کون سے ولی ہو جاؤ گے؟ جب آج ولی نہیں تو اس دن کیا ولی ہو جاؤ گے؟ اس دن اس زمین پر کیسے کھڑے رہو گے؟ اس دن اللہ کو کیسے جواب دے سکو گے؟ رب کی بارگاہ میں کیسے حساب دے سکو گے؟ قرآن کہتا ہے ایحسب الانسان ان یترک سدی، کیا انسان یہ تصور کرتا ہے کہ اللہ حساب لیے بغیر اس کو چھوڑ دے گا؟ نہیں نہیں. عید کے دن خرچ کرنے والوں سنیما گھر میں خرچ کرو گے، ناجائز کٹنگ پہ خرچ کرو گے، ناجائز مقامات پہ
खर्च करोगे, लग़वियात और फवाहिशात पे खर्च करोगे, सुम्मा लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुमसे हर नेमत के बारे में पूछेगा। कहीं ये ईद का दिन यौम अजाब न बन जाए, कहीं ये मगफिरत का दिन अल्लाह की अजाब में गिरफ्तारी का दिन न बन जाए, एहसास कीजिए। और दूसरी बात जो कहना चाहता हूँ इख्तिताम पर, बुलंद आवाज से जरा दुरूद शरीफ पढ़ लें, पूरा मजमा मिलके पढ़ें, आशिकों की तरह के ईदगाह गूंज जाए। एक बार दुरूद शरीफ बुलंद आवाज से, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदी वल करम व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम, सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। ईद क्या है? मैं देखता हूं कि ईद को हम खुशियों का इजहार करते। जब ईद आती थी तो हुजूर क्या करते थे पता है? अब जरा यहां ध्यान से सुने, हुजूर की नबवी ईद, सुन्नत वाली ईद क्या है। अगर आज ऐसी ईद मना ली सच्चे दिल से, मेरी भी मगफिरत और आपकी भी मगफिरत है। लेकिन हुजूर वाली ईद, नुमाइशों वाली ईद नहीं, लीडरों वाली ईद नहीं, इल्म जाहिर के परस्तारों की ईद नहीं, हुजूर की सुन्नतों वाले ईद। जब ईद आती थी तो हुजूर अलैहिस्सलाम ये करते थे कि जितने जंगी कैदी होते, जंगी कैदी जिनको कैद में डाला जाता, हुजूर फरमाते कसूर कुछ भी हो छोड़ो, आज हमारी ईद आ गई, इन सबको आजाद कर दो। हुजूर सबको छोड़ देते थे, सबको माफ करो। यानी ईद का दिन मुसलमानों की आम मुआफी का दिन है। अल्लाह फरमाता है फरिश्तों नमाज ईद के लिए जा रहे हो ना, फरिश्ते भी आते हैं नमाज ईद में शरीक होने के लिए, जुमा में, ईदैन में, तो कहा ईद के लिए जा रहे हो ना, तो मेरे बंदे जितने नमाज के लिए आएंगे उन सबको मेरी तरफ से पैगाम देना कि अल्लाह ताला ने तुम सबकी मगफिरत कर दी, तुम सबको माफ कर दिया। हम सब माफ कर दिए जाते हैं। तो अब माफ वही होगा जो किसी को माफ करेगा। ईद के दिन दोस्तों से गले मिलने वालों, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम हुजूर की सुन्नत के मुताबिक ईद के दिन दुश्मन से भी गले मिल लें? सगे भाई का घर बाजू में है और हम ईद के दिन नहीं जा रहे हैं, आपकी ईद नहीं है, नए कपड़े पहने ईद नहीं। बहन है घर में रो रही है और आपसे छोटे से झगड़े की वजह से आप उसके घर नहीं जा रहे हैं, आपकी सबकी ईद हो सकती, आपकी नहीं है। तो आज ईद कैसे मनाएंगे? आपको किसी ने कितनी भी तकलीफ पहुंचाई है, कितनी भी अजियत पहुंचाई है, उसको माफ करें। क्या सोच के माफ करें? उसने आपको दुख दिया, उसने आपको तकलीफ पहुंचाई, उसने आपको गाली दी, उसने आपको सताया, अब आपकी वजह से वो जहन्नम का अजाब भुगतेगा। बोलो तकलीफ किसको होगी? उम्मती जहन्नम में जाएगा, तकलीफ किसको होगी? हुजूर को होगी। समझ रहे हैं आप? मेरी बात आपकी समझ में आ रही है? उम्मती जहन्नम में जाएगा, तकलीफ किसको होगी? हुजूर को होगी। क्या आप में से कौन चाहता है कि हुजूर को तकलीफ हो? जब सैयदना फारूक आजम पर एक शख्स ने हमला किया, खंजर से हमला किया, और आप जमीन पर आ गए, और फिर हजरत अब्दुल रहमान इब्न औफ ने नमाज पढ़ा दी, तो आपका पहला सवाल यह था मेरा कातिल कौन है? मेरा कातिल कौन है? और किसी ने कहा हजरत आपका कातिल मजूसी है, आग परस्त है, काफिर है। आपने कहा अल्लाह तेरा शुक्र है मेरा कातिल कोई मुसलमान नहीं है। तो किसी ने पूछा फारूक आजम अगर आपका कातिल मुसलमान भी होता तब भी आप शहीद होते, क्योंकि किसी को कत्ल कर दे मुसलमान तो भी वो शहीद है। फिर आप ये क्यों कहते हैं अल्लाह तेरा शुक्र है मेरा कातिल काफिर है, मुसलमान नहीं है? फरमाया नादान, अगर मेरा कातिल मुसलमान होता तो मेरे कत्ल की वजह से उसको जहन्नम में जाना पड़ता, और वो मेरे वजह से जहन्नम में जाता, मेरे मुस्तफा करीम को तकलीफ होती। तो काफिर जहन्नम में जाए उसका ठिकाना तो जहन्नम ही है, मेरी वजह से कोई मुसलमान जहन्नम में न जाए। तो अगर हमने अपने दिल दुखाने वाले को, तकलीफ पहुंचाने वाले को माफ नहीं किया तो अपनी वजह से वो जहन्नम में जाएगा, या दुनिया में अपनी वजह से वो मुसीबत में मुब्तला हो जाएगा। तकलीफ किसको होगी? अरे उस नादान को मत देखो जो तुम्हारा दिल दुखा रहा है, उस महबूब को देखो जो गुंबदे खजरा में आराम कर रहा है।
اس لیے اگر بھائی نے دل دکھایا، بہنوں نے دل دکھایا، دوستوں نے دل دکھایا، احباب نے دل دکھایا اور وہ اہل ایمان ہے، تم نماز شروع ہونے سے پہلے میں آپ کو آپ کے نبی کا واسطہ، میرے نبی کا واسطہ دے کر کہتا ہوں، گردن جھکا کر آدھے منٹ کے لیے ان بندوں کا تصور کر لو اور عرض کرو، اللہ میرے دل دکھانے والے، مجھے تکلیف پہنچانے، مجھے ستانے والے کو صرف تیرے محبوب کی خوشی کے لیے میں معاف کرتا ہوں۔ اگر آپ نے ایسا کر دیا اور ہو سکے تو یہاں معاف کر کے ذرا جا کر اس کو اطلاع بھی دے دینا، یا میسج بھی کر دینا، یا فون بھی کر دینا کہ بھئی میں نے تجھے معاف کر دیا، اگر ہو سکے تو، ورنہ اتنا معاف کرنا ہی کافی ہے۔ بولو ہو سکتا ہے ایسا؟ ہو سکتا ہے ایسا؟ بہن بھائی رشتہ دار اگر روٹھے ہوں تو ہم آج کے دن ان کو منا لیں، اور یہ دن آتا ہی اسی لیے، دیکھو اور دن ملنے کے لیے جاؤ گے نا تو آپ کو اچھمبا لگے گا، اجنبی پن لگے گا، یار یہ کیا ہو گیا، لیکن عید کے دن جاؤ گے نا تو لوگوں کو، اس کو بھی شوق ہوگا اور آپ کو بھی شوق ہوگا کہ یار تو ہے ہی آج کا عید کا دن نا، تو آج معافی کا دن ہے۔ بولیے ایسا ہو سکتا ہے؟ انا کو فنا کرو، اور یاد رکھنا معاف کرنے والا چھوٹا نہیں ہوتا، معاف کرنے والا بڑا ہوتا ہے، اور یہ بھی یاد رکھنا معاف کرنے والا ستانے والے سے زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ حضور کو مکے کے کافروں نے کتنا ستایا، لیکن جب وہ سامنے کھڑے رہے تو حضور علیہ السلام نے ان سے فرمایا، بتاؤ تمہارے ساتھ کیا سلوک کروں؟ انہوں نے کہا تھا، آپ کریم ابن کریم ہے، آپ سے تو کرم کی امید کی جا سکتی ہے۔ حضور فرماتے، جاؤ میں نے تم سب کو معاف کر دیا۔ تو معاف کرنا اپنے نبی کی سنت ہے، معاف کرنا اپنے اللہ کی سنت ہے، اللہ کو معاف کرنا پسند ہے۔ ذرا ہاتھ اٹھا کر کے مجھے اشارہ دیں کہ کون کون ایسا بندہ ہے جو حضور کو